अनबिलीवेबल, जादू, टोना और जिन्नात के बद असरात का साइंटिफिक इलाज, पार्ट 2। इस वीडियो को देखने और सुनने से कबल इसके पार्ट 1 को ज़रूर देखें ताकि आप हक़ाइक़ को जान सकें। मेडिकल साइंस गैर तबी दौरों का सबब दिमाग या जिस्म में गैर मामूली इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज़ यानी बरकी सरगर्मियाँ बताती है। क्या जिन्नात बरकी मखलूक़ात हैं? जिन्नात को हम क्यों देख नहीं सकते? आए साइंसी हक़ाइक़ की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं। मौसलाती आलात के मुतल्लिक़ तो आप जानते ही हैं कि कुछ लो और कुछ हाई फ्रीक्वेंसी पर काम कर रहे होते हैं। इंटरनेट को ही देख लें, पहले 3G और 4G के बाद 5G की तरफ तेज़ी से कदम बढ़ाए जा रहे हैं। दुनिया क्या से क्या होने जा रही है। कवाए अकली वर्ता हैरत में गुम होने से इंसान अंगश्त बदंदा है। शायर मशरक डॉक्टर इकबाल ने भी ये पेशगोई की है कि आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। सवाल ये भी है कि क्या शयातीन या जिन्नात मादी मखलूक हैं? मादा ठोस, माए और गैस की सूरत में है। मादे की चौथी हालत प्लाज्मा है। प्लाज्मा या शाकला आयोनाइज्ड गैस या बारदार हवा है, जो कि सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली मादा की हतमी हालत है। साइंसदानों का कहना है कि कायनात का 99% हिस्सा प्लाज्मा पर मुश्तमिल है। प्लाज्मा गैस ही की तरह होती है, ताहम गैस के बरक्स ये इस कदर गर्म होती है कि आयोनाइज्ड हो जाती है। जिन्नात इस मादी हालत से भी मुख्तलिफ सूरत में हैं। नारी यानी आगसी मखलूक़ात हैं, जहाँ तक साइंस की अभी तक रसाई मुमकिन नहीं। साइंसदानों का कहना है कि हम 3 डायमेंशंस यानी 3 जहतों की दुनिया में रिहाइश पजीर हैं। लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई 3 जहतें हैं। हमारी ये दुनिया इन 3 डायमेंशन की कैद से बाहर नहीं निकल सकती, लेकिन ये भी ख्याल किया जाता है कि चौथी जहत वक़्त है, जबकि सुपर स्ट्रेंथ थ्योरी बताती है कि कायनात एक साथ 10 जहतों में मौजूद है। 3 जहतों के अलावा बाकी 7 जहतों के पार्टिकल्स को आँखों से नहीं देखा जा सकता। ताहम साइंसी शवाहिद से ये बखूबी समझा जा सकता है कि इंसानी जहन जिस फ्रीक्वेंसी पर काम करता है, गैर मरई मखलूक़ात और जिन्नात इससे बिल्कुल मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसी पर मुतहर्रिक हैं। इंसानी आँखें जिस रोशनी को देख सकती हैं वो विजिबल लाइट कहलाती है। ये अल्ट्रा वायलेट और इंफ्रारेड के दरमियान का बहुत ही छोटा सा पार्ट है। जिन्नात तो गैर मरई मखलूक़ात हैं, लेकिन बहुत सी दीगर गैर इंसानी मखलूक़ात भी हैं। इनका विजुअल स्पेक्ट्रम नौए इंसानी से ज़्यादा ताकतवर है। इस बिना पर वो बहुत सी दीगर ऐसी मखलूक़ात को भी देखते हैं जो इंसान नहीं देख सकते। मिसाल के तौर पर सांप इंफ्रारेड में भी देख सकता है, यानी इसे मुख्तलिफ अजसाम से निकलने वाली हरारत भी नज़र आती है, लेकिन इंसान की ज़ाहिरी आँखें ये नहीं देख सकती। शहद की मक्खी अल्ट्रा वायलेट में भी देख सकती है। इंसान भी अगर इसमें देख सकें तो वो एनर्जी को भी देख सकेंगे। इंसानी आँखें मुख्तलिफ रंगों को जैसे दिन में देखती हैं, उल्लू स्याह तरीन रात में भी ऐसे ही देख सकता है। इसकी वजह यह है कि इंसानी आँखों में रोशनी को देखने के लिए सिर्फ 2 लाइट रिसेप्टर्स हैं, लेकिन वो मखलूक़ात जो इंसानी आँखों से ज़्यादा देखने की सलाहियत रखती हैं, उनमें ये 2 से ज़्यादा होने की बिना पर
دیگر مخلوقات کو دیکھنے کی زیادہ صلاحیت ہے۔ مثال کے طور پر مرغ کی آنکھ میں 5 قسم کے لائٹ ریسیپٹرز ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سحری کے وقت مرغ فرشتوں کے نزول کو دیکھتا ہے تو بے بانگ دہل اپنے رب کو پکارنے لگتا ہے۔ ترمذی شریف کی ایک روایت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مرغ کی آواز سنو تو اللہ کا فضل مانگو، کیونکہ رات کے پچھلے پہر وہ صرف اس وقت بولتا ہے جب وہ فرشتوں کو دیکھتا ہے۔ اگر آپ انفس و آفاق کے تعلق کو کچھ سمجھتے ہیں تو یقیناً اس نظریے سے بھی واقف ہوں گے کہ مادہ شعور کی پیداوار ہے۔ مراقبہ یا میڈیٹیشن کرنے والوں کا کہنا ہے کہ شعور سے شعور اعلیٰ کے سفر میں تو سب کچھ دیکھنا ممکن ہے، لیکن مادی آنکھوں سے بہت کچھ دیکھا جانا ممکن نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ظاہری آنکھوں سے ہم جنات اور بہت سی دیگر مخلوقات کو نہیں دیکھ پاتے، لیکن وہ ہمیں دیکھتے ہیں۔ شیاطین جو جنات میں سے ہیں ہمیں دیکھتے ہیں۔ قرآن حکیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بے شک وہ خود اور اس کا قبیلہ تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھتے۔ بحوالہ سورۃ الاعراف آیت نمبر 27۔ دشمن سامنے ہو تو اسے دیکھتے ہوئے اس کا مقابلہ بھی کیا جا سکتا ہے اور اس کے وار سے بھی بچا جا سکتا ہے، لیکن جو سامنے آنے پر دکھائی ہی نہ دے اس کے وار سے کیسے بچا جائے؟ اسی لیے دین اسلام میں یہ رہنمائی فرمائی گئی ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہہ کر اللہ کی پناہ طلب کر لی جائے۔ کسی بھی مخلوق سے دوسری مخلوق کو فائدہ بھی پہنچ سکتا ہے اور نقصان بھی۔ ایسی مخلوقات یا عناصر جو ہمیں نظر نہیں آتے، ان کے ذریعے جسم انسانی میں پیدا ہونے والی تکالیف کا درست علاج بھی ایسے عناصر یا ادویات سے ہی ممکن ہے جو کہ غیر مرئی ہیں، یعنی نظر نہیں آتی۔ ہومیوپیتھی پوٹینسی میں ادویاتی مالیکیولز نہیں ہوتے، اور جو کچھ ہے اسے ابھی تک ایسے ہی دیکھا نہیں جا سکتا جیسے جنات کو انسانی آنکھیں نہیں دیکھ سکتیں۔ لیکن اس کے افعال اس قدر سریع التاثیر ہیں کہ دوا کے زبان پر لگتے ہی پلک جھپکنے میں اثر ہو جاتا ہے۔ تاہم دوا کا مریض کی علامات سے مماثل ہونا ضروری ہے، ورنہ یہ فوائد حاصل نہیں ہوں گے۔ اوپر بیان کیے گئے مریضوں میں پہلی مریضہ کو جو دوا دی گئی اس کا نام ہے کالی بائیکرام 30۔ دوا کی چند خوراکوں سے بچی کو دردوں کے دورے پڑنے ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے۔ دوسری مریضہ جسے بیرونی گلے سے ناگوار بو اٹھتی ہوئی محسوس ہوتی رہتی تھی، اسے جو دوا دی گئی اس کا نام ہے پرسٹیلا 200۔ صرف ایک ہی خوراک دیتے ہی صرف 2 منٹ بعد جب مریضہ سے پوچھا گیا کہ اب بتائیں، اس نے حیرانگی سے کہا اب تو وہ ناگوار بو نہیں آ رہی، اور اسے پھر کبھی بھی دوبارہ یہ ناگوار بو نہیں آئی۔ میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ ہر قسم کے جادو ٹونا یا جنات کے بد اثرات اور وہمی کیفیات کا ہومیوپیتھک پوٹینسی ادویات میں علاج ممکن ہے۔ کوئی مشکل درپیش ہو تو ہم سے رابطہ کریں۔ ڈسکرپشن میں واٹس اپ رابطہ نمبر دے دیا گیا ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے دوسروں سے بھی شیئر کر کے ان کی دعائیں لیں جو جادو ٹونا اور جنات جیسے عناصر کے زیر اثر پریشان حال ہیں۔ نام نہاد پیر اور عامل ان کی جیبیں بھی خالی کرواتے ہیں اور مشق ستم بھی بناتے ہیں۔